बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा जिसका ताल्लुक़ 2023-24 की बोर्ड से रिलेटेड पॉलिसियों के साथ है। रिसेंटली पंजाब बोर्ड्स कमेटी की तरफ से एक मीटिंग हुई और उस मीटिंग के अंदर इम्तिहानात, ख़ासकर मैट्रिक और इंटर के इम्तिहानात जो थे, उन इम्तिहानात के हवाले से कुछ पॉलिसियों में नरमियाँ की गई, कुछ पॉलिसियाँ तब्दील की गई। और पहले की निस्बत इन पॉलिसियों को अगर देखा जाए, इन पॉलिसियों की अगर बात की जाए तो ये पॉलिसियाँ पहले वाली पॉलिसी की निस्बत बहुत हद तक बेहतर है, काफ़ी हद तक बेहतर है और इंशाल्लाह बच्चों के लिए, तलबा के लिए बहुत ही ज़्यादा आसानियों की वजह बनेगी। तो वो कौन कौन सी पॉलिसियाँ हैं, वो कौन कौन सी चेंजेस हैं जो पॉलिसी के अंदर की गई हैं बोर्ड की तरफ से, बोर्ड कमेटी की तरफ से। और याद रखिएगा ये जो चेंजेस हैं पॉलिसी के अंदर, ये पंजाब के सभी बोर्ड्स के लिए होंगी, पंजाब के सभी बोर्ड्स पर लागू होंगी 2023 से ऑनवर्ड। और मैट्रिक इंटरमीडिएट के तलबा जो है वो इससे इस्तेफ़ादा हासिल कर सकेंगे, इससे फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। तो आते हैं पहली पॉलिसी की तरफ। 2 साल में 4 बार इम्तिहान होता, तो पहले भी ऐसे ही है कि अगर 1 साल की बात करें तो 1 साल में 2 बार इम्तिहानात होते हैं, जबकि 2 साल में 4 बार इम्तिहानात होंगे। लेकिन इसको थोड़ा सा इन्होंने और बेहतर किया है। अब किसी भी रेगुलर क्लास की बात की जाए तो उसके इम्तिहानात उसके सेशन के एंड पर होते हैं। अब साल में एक वो इम्तिहानात कराएगा, इसको फर्स्ट एनुअल एग्ज़ाम बोला जाएगा। रेगुलर क्लासेस नॉर्मली जो है वो अपने सेशन के एंड पर ये इम्तिहानात देते हैं। फिर जिन बच्चों का इस इम्तिहान में कोई सप्ली वगैरह आ जाती थी तो वो उसी इम्तिहान के कुछ वक्त के बाद जो है वो सप्ली का इम्तिहान लेते थे। तो इसको बोला जाता था सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम, जिसको अब नाम दिया जाएगा सेकेंड एनुअल एग्ज़ाम। साल में 2 बार इम्तिहानात होंगे, फर्स्ट एनुअल एग्ज़ाम और सेकेंड एनुअल एग्ज़ाम। इस लिहाज से 2 साल में 4 इम्तिहानात बनेंगे। और साथ ही साथ ये तब्दीली की गई है कि जहाँ ये था कि जी रेगुलर सेशन में इम्तिहानात जाएं और साथ में जो प्राइवेट उम्मीदवार भी भेज सकते थे, अब ये अपॉर्चुनिटी दी गई है, फ़ायदा दिया गया है कि सप्लीमेंट्री इम्तिहानात जिनको सेकेंड एनुअल एग्ज़ाम का नाम दिया गया है, इनमें भी फ्रेश कैंडिडेट्स जो है वो भी, यानी जिन्होंने रेगुलर क्लासेस ज्वाइन नहीं की थी, रेगुलर के साथ जिन्होंने एडमिशन नहीं भेजा था, वो भी अब सेकेंड एनुअल एग्ज़ाम में अपना दाखिला भेज सकेंगे। यानी उनके पास भी अब 2 ऑप्शन होंगे साल में इम्तिहानात देने के लिए कि वो रेगुलर क्लासेस के जब सेशन एंड होंगे और इम्तिहानात होंगे, फर्स्ट एनुअल एग्ज़ाम उसमें भी दाखिला भेज सकेंगे, और सेकेंड एनुअल एग्ज़ाम जब सप्लीमेंट्री के दाखिले जाते हैं उन दाखिलों में भी अपना दाखिला भेज सकेंगे अगर किसी वजह से वो पहले इम्तिहानात से रह गए हैं। तो यानी दो ऑप्शंस दिए जाएंगे, 2 चांस दिए जाएंगे साल में बच्चों के लिए कि वो 2 बार इम्तिहानात में अपीयर हो सकते हैं, रेगुलर वाले भी और इवन जो है वो प्राइवेट वाले भी। दूसरा, प्रैक्टिकल में गैर हाजिर या फेल उम्मीदवार। वो उम्मीदवार जो मैट्रिक और इंटर के इम्तिहानात दे चुके लेकिन उनकी सप्ली या फिर सप्लीमेंट्री सप्ली आई, कम नंबर आए प्रैक्टिकल के किसी भी पेपर में, तो पहले ये रूल था कि जिस सब्जेक्ट का सप्ली में जिस गैर हाजिरी हुई या फिर यूँ कह लें कि वैसे मार्क्स कम आए और सप्ली आ गई, तो उसके लिए प्रॉब्लम होता था कि उस सब्जेक्ट का जहाँ प्रैक्टिकल उसने दोबारा देना होता था, वहीं थ्योरी पार्ट 1 और पार्ट 2 की भी साथ जो है वो शामिल की जाती थी। अब ऐसा नहीं होगा आइंदा साल से, बल्कि सिर्फ और सिर्फ ये होगा कि जो जिस प्रैक्टिकल में सप्ली होगी, जिस प्रैक्टिकल के इम्तिहान नहीं दिया या गैर हाजिर हुए, सिर्फ उसी का ही दोबारा इम्तिहान होगा, उससे रिलेटेड थ्योरी के किसी भी सब्जेक्ट का इम्तिहान नहीं होगा। जैसा कि हम फिज़िक्स की मिसाल ले सकते हैं कि जी अगर कोई बच्चा फ़िज़िक्स में रह गया था प्रैक्टिकल में गैर हाजिर होने की वजह से या वैसे नंबर कम आए, तो पुरानी तो पॉलिसी के मुताबिक तो वो फ़िज़िक्स का प्रैक्टिकल भी देता, साथ ही साथ पार्ट 1 से थ्योरी और पार्ट 2 की थ्योरी जो कि उसकी पहले पास ही, उसके लिए प्रॉब्लम था कि दोबारा भी उसको देनी होती थी। लेकिन अब नहीं होगा, अब सिर्फ और सिर्फ वो क्या है, प्रैक्टिकल का ही एग्ज़ाम देगा जिसमें उसकी जो है वो सप्ली आई है। ना तो पार्ट 1 से फ़िज़िक्स की थ्योरी, ना ही पार्ट 2 से फ़िज़िक्स की थ्योरी, यानी जो पास हो चुके हैं उनको दोबारा रिपीट नहीं किया जाएगा। सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल जिसमें सप्ली आई है या जिसमें बच्चा गैर हाजिर था उसी का इम्तिहान होगा। इसके बाद नेक्स्ट, 2 साल में इम्प्रूवमेंट के चांस। एक तो जो बच्चा मैट्रिक पास कर चुका है या इंटर पास कर चुका है उसके लिए अगले 2 साल में 4 चांस उसको दिए जाएंगे। और इन 4 चांसेस में एक और कंडीशन भी लागू की गई है नई पॉलिसी के मुताबिक कि ये जो 4 चांस होंगे इम्प्रूवमेंट के, ये चांस तभी बच्चा अवेल कर सकेगा जब तक कि वो किसी नेक्स्ट डिग्री या नेक्स्ट किसी डिसिप्लिन में एडमिशन नहीं लेता। यानी एडमिशन लेने से पहले तक ये 2 साल में 4 इम्प्रूवमेंट के चांस बच्चा अवेल कर सकता है। अगर उसने कहीं दाखिला ले लिया तो फिर वो अपना हक खो देगा, यानी वो इम्प्रूवमेंट का चांस उसे अवेलेबल नहीं होगा, वो नहीं ले सकेगा।
تو 2 سال میں امپروو کیا جا سکتا ہے اور 4 چانس ملیں گے امپروومنٹ کے ساتھ. شرط ہے کہ آگے داخلہ کسی سبجیکٹ میں کسی ڈگری میں نہ لیا ہو. مارکس امپروومنٹ میں بھی پہلے پرابلم تھا. پرابلم اس طرح ہوتا تھا کہ جی اگر کسی بچے نے فزکس کا ہی جیسے میں نے مثال دی ہے کہ اگر کسی بچے کے فزکس میں مارکس جو تھے وہ کم آئے تو وہ چاہتا تھا کہ یہ فزکس یہ پارٹ 1 کے مارکس جو ہیں یہ ان کو امپروو کیا جائے تاکہ مارکس بڑھائے جا سکیں. تو فزکس پارٹ 1 کے مارکس بڑھانے کے لیے ساتھ ایڈیشنل مجبوری ہو جاتی تھی. پالیسی کچھ اس طرح سے تھی کہ پارٹ 1 کے ساتھ پارٹ 2 آٹومیٹک شامل ہو جاتا بنا یعنی کہ اس کی مرضی کے, اور ساتھ ہی ساتھ پریکٹیکل بھی شامل ہو جاتا تھا. اب ایسا نہیں ہوگا. بچے نے امتحان دیا انٹر کا یا میٹرک کا, اور اس نے اگر امتحانات میں پریکٹیکل میں اچھے نمبر لیے, پارٹ 1 میں اچھے نمبر لیے, لیکن غلطی سے پارٹ 2 میں اگر برے مارکس آ گئے ہیں تو اب وہ اس کے پاس اب اپرچونٹی ہے, موقع ہے کہ وہ صرف پارٹ 2 کے ہی دے سکے گا. یعنی اب ساتھ پارٹ 1 اور پریکٹیکل شامل نہیں ہوں گے. یعنی پارٹ 1 سے کوئی بھی ایک سبجیکٹ لیا جا سکتا ہے, پارٹ 2 سے کوئی بھی سبجیکٹ لیا جا سکتا ہے. ایون پریکٹیکل بھی اپنی مرضی سے جس مرضی پریکٹیکل کے امتحان دینا چاہے, اگر نمبر کم ہے تو وہ بھی الگ سے دیا جا سکے گا. یعنی اس سبجیکٹ کی باقی چیزوں کو ریلیٹ نہیں کیا جائے گا. یعنی اگر پارٹ 1 سلیکٹ کرتا ہے تو پارٹ 2 اور ساتھ پریکٹیکل شامل نہیں ہوں گے. پارٹ 2 اگر سلیکٹ کرتا ہے تو پریکٹیکل اور پارٹ 1 شامل نہیں ہوں گے. یعنی پارٹ 1 سے بھی کوئی سبجیکٹ اپنی مرضی کا سلیکٹ کیا جا سکتا ہے, پارٹ 2 سے بھی اپنی مرضی کا کوئی سلیکٹ کیا جا سکتا ہے. ایون اگر بچہ چاہتا ہے کہ جی پارٹ 1 کمبائنڈ وہ امپروو کرنا چاہتا ہے, اس صورت میں بھی ممکن ہے. پارٹ 2 کمبائنڈ امپروو کرنا چاہتا ہے, اس صورت میں بھی ممکن ہے. صرف پریکٹیکلز کو امپروو کرنا چاہتا ہے, اس صورت میں بھی ممکن ہوگا. تو یہ ایک امپروومنٹ پالیسی میں چینج, یہ بھی کیا ہے بچوں کے لیے بہت زیادہ آسانی کی وجہ بنے گی. کیونکہ پارٹ 1 میں کوئی بچہ سلیکٹیو سبجیکٹ سلیکٹ کرتا تھا تو آٹومیٹکلی پارٹ 2 اور پریکٹیکل شامل ہو جاتا تھا. اب ایسا نہیں ہوگا. اب جس سبجیکٹ میں نمبر کم ہوں گے صرف اسی کو ہی سلیکٹ کیا جائے گا اور باقی ساتھ شامل نہیں ہوگی. اضافی مضمون کے امتحان بھی دینے کی سہولت ہوگی. مثال کے طور پہ بچہ جو ہے وہ اس نے پری میڈیکل FSC میڈیکل کے ساتھ کی, جس میں اس نے فزکس, بیولوجی اور کیمسٹری پڑھا, پاس ہوگی. اب اس کا ارادہ بنا کہ وہ جو ہے وہ ساتھ میں کسی طرح اگر میتھ کو بھی شامل کر لے, اس کے پاس ڈگری جو ہے وہ ایڈیشنل اویلیبل ہو پری انجینئرنگ کے لیے بھی, تو وہ کیا ہے اپنے امتحانات پاس کرنے کے بعد اضافی طور پہ پرائیویٹ امیدوار کے طور پہ کیا ہے وہ میتھ کا امتحان بھی دے سکتا ہے, اور اس طرح جو ہے اس کے پاس دوسری ڈگری بھی اویلیبل ہوگی. یعنی وہ نان میڈیکل کے لیے بھی اویلیبل ہوگا, وہ آگے نان میڈیکل کے جو فیلڈ ہیں ان میں بھی شامل ہو سکے گا. یا پھر بچے نے اگر فزکس, کیمسٹری اور میتھ کے ساتھ جو ہے وہ اپنی FSC انٹر کیا تھا, اب وہ چاہتا ہے کہ وہ بایو بھی ساتھ ایڈیشنلی ایڈ کر لے, تو اس صورت میں اس کے لیے اب چانس ہوگا کہ اپنی FSC اپنے انٹر پاس کرنے کے بعد نیکسٹ آنورڈ اضافی وہ سبجیکٹ بھی سلیکٹ کر سکتا ہے. اور لیکن شرط یہ ہوگی کہ یہ جو سبجیکٹ سلیکشن ہوگی یہ پرائیویٹ امیدوار کے طور پہ ہوگی, اور اسے جو ہے وہ اپنے داخلہ جات جو ہیں وہ بھی پرائیویٹ امیدوار کے طور پہ بھیجنے ہوں گے, اور اس کو جو ہے وہ اس کی ڈگری کے اندر یہ چیزیں, یہ مضمون اضافی جو ہے وہ شامل ہونے کی سہولت مل جائے گی اسے. تو یہ پالیسی کے اندر تبدیلیاں تھیں کچھ, جن کو ہم نے یہاں پہ ڈیٹیل کے ساتھ دیکھا. سال میں 2 بار امتحانات ہوں گے, اس لحاظ سے 2 سال میں 4 بار امتحان. دوسرے نمبر پہ پریکٹیکل میں غیر حاضر یا فیل صرف پریکٹیکل کا ہی امتحان دے گا. تیسرا 2 سال میں بچوں کے لیے 4 جو پاس کرنے والے بچے ہوں گے انٹر یا میٹرک, ان کے لیے ان کے پاس 4 بار چانس ان کے اویلیبل ہوں گے, وہ 4 بار جو ہے وہ امپروومنٹ کا موقع حاصل کر سکیں گے, لیکن شرط ہوگی کہ آگے کہیں ایڈمیشن نہ لیا ہو. مارکس امپروومنٹ تو کسی بھی پارٹ سے, پارٹ 1 ہو, پارٹ 2 یا پھر پریکٹیکل, کسی بھی پورشن سے, کسی بھی حصے سے جو اپنی مرضی کا سبجیکٹ سلیکٹ کیا جا سکتا ہے. اور ساتھ کہ اگر ایک فیلڈ کو سلیکٹ کیا تھا, اضافی مضمون کا پیپر دینا ہے, تو آن ورڈ اضافی مضمون کا پیپر بھی پرائیویٹ امیدوار کے طور پہ دیا جا سکے گا. تو یہ چند ایک پالیسیاں تھیں جو ریسنٹلی پنجاب کی بورڈز کمیٹی نے جو ہے وہ ایشو کی, اور بہت ہی بہترین ہے. امید ہے کہ بچے جو ہے وہ اس سے میکسیمم جو ہے وہ فائدہ حاصل کر سکیں گے. تو ان پالیسیوں کے ساتھ آپ بھی اپنے آپ کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ جی آپ کے مارکس امپروو کرنے کی ضرورت ہے, تو آپ بھی اس لحاظ سے جو اپنے سبجیکٹس جو بھی ہیں ان کو سلیکٹ کر سکتے ہیں, اور اپنے چانسز اویل کرتے ہوئے اپنے مارکس امپروو کر سکتے ہیں. ہوپ سو کہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو کلیئر ہوں گی. انہی باتوں کے ساتھ, انہی چیزوں کے ساتھ ہم اپنی ویڈیو کا اختتام کریں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ.